बाप और बेटे और रूह अल कुद्स के नाम में आमीन। आमद के दूसरे इतवार की तलावतें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों के साथ शेयर करें। हम सबका चैनल क्राइस्ट कम्युनिटी कैथलिक टीवी। खुदा तेरी शान शौकत तमाम अक़वाम को दिखाना चाहता है। पहली तिलावत बारूक नबी की किताब, उसका 9वां बाब और पहली से 5वीं आयात मुक़द्दसा। ऐ यरूशलेम, अपने मातम और ज़िल्लत का लिबास उतार दे और हमेशा के लिए खुदा के जलाल की तजल्ली ओढ़ ले। खुदा की सदाकत का पैरहन पहन ले और अल कय्यूम के जलाल का ताज अपने सर पर रख ले, क्योंकि खुदा हर एक पर जो आसमान के नीचे है तेरा नूर जाहिर करेगा, और खुदा की तरफ से अबद तक तेरा नाम ये होगा: अमन, सदाकत और खौफ खुदा का जलाल। ऐ यरूशलेम, उठ और बुलंदी पर खड़ी हो जा और मशरिक की तरफ निगाह कर और अपने बच्चों को देख जो कदूस के कलमे से सूरज की जाए तलू से लेकर उसकी जाए गरूब तक फराहम होकर खुश होते हैं कि खुदा ने उनको याद फरमाया है। जब दुश्मन उनको ले गया तो वो तुझसे पैदल रवाना हुए, पर खुदा उनको इज़्ज़त के साथ सरफराज करके तेरे पास सल्तनत के फर्जंदों की तरह वापस ला रहा है, क्योंकि खुदावंद ने कसद किया है कि वो हर एक ऊंचे पहाड़ को और मदामी चट्टानों को हमवार कर देगा और वादियों को भर कर ज़मीन के बराबर कर देगा, ताकि इसराइल खुदावंद के जलाल के लिए बग़ैर ठोकर खाने के चले, यहाँ तक कि जंगल और हर एक खुशबूदार दरख्त खुदा के हुक्म से इसराइल पर साया करेगा, क्योंकि खुदा इसराइल को अपने रहम और अदल से खुशी के साथ वापस लाएगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। ज़बूर 125 उसकी पहली से 6ठी आयात मुक़द्दसा। जमाती जवाब: खुदावंद ने हमारे लिए अजीम काम किए हैं। खुदावंद ने हमारे लिए अजीम काम किए हैं। जब खुदावंद ने सेहून की किस्मत को तब्दील किया तो हम ख्वाब देखने वालों की मानद हो गए। तब हमारा मुंह हंसी से और हमारी ज़ुबान खुशहाली से भर गई। जमाती जवाब: खुदावंद ने हमारे लिए अजीम काम किए हैं। तब गैर कौमों में ये कहा गया कि खुदावंद ने उनके लिए अजीम काम किए हैं। खुदावंद ने हमारे लिए अजीम काम किए हैं, हम शादमान हो गए हैं। जमाती जवाब: खुदावंद ने हमारे लिए अजीम काम किए हैं। ऐ खुदावंद, सहरा की नदियों की मानद हमारी किस्मत को तब्दील कर। जो आंसू बहा बहा कर बोते हैं वो गीत गा गा कर काटेंगे। जमाती जवाब: खुदावंद ने हमारे लिए अजीम काम किए हैं। अगरचा वो बीज बोने के लिए बीज उठाकर रोते जाते हैं, लेकिन वो पोले उठाकर गीत गाते हुए लौटते हैं। जमाती जवाब: खुदावंद ने हमारे लिए
عظیم کام کیے ہیں۔ مسیح کے دن تک صاف دل رہو۔ دوسری تلاوت مقدس پولس رسول کا خط فلپیوں کے نام، اس کے پہلے باب کی 3 سے 6 اور پھر 8 سے 11 آیات مقدسہ۔ اے بھائیو، اپنی ہر دعا میں خوشی سے ہمیشہ تم سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ تم پہلے روز سے لے کر آج تک مسیح کی انجیل میں شریک رہے ہو۔ میں یہ بھروسہ رکھتا ہوں کہ وہ جس نے تم میں نیک کام شروع کیا ہے وہ اسی مسیح یسوع کے دن تک پورا کرتا جائے گا۔ خدا میرا گواہ ہے کہ کیسا میں مسیح یسوع کی سی الفت سے تم سب کا مشتاق ہوں، اور میں یہ دعا کرتا ہوں کہ تمہاری محبت، معرفت اور کمال ادراک کے ساتھ زیادہ بڑھتی چلی جائے، تاکہ تم بہتر چیزوں کا امتیاز کر سکو اور مسیح کے دن تک صاف دل رہو اور ٹھوکر کا باعث نہ ہو، اور خدا کے جلال اور حمد کے لیے یسوع مسیح کے وسیلے سے صداقت کے پھل سے لدے رہو۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔ ہلیلویا، ہلیلویا۔ خداوند کی راہ کو تیار کرو، اس کی شاہراہ کو سیدھا بناؤ، اور ہر بشر خدا کی نجات دیکھے گا۔ ہلیلویا۔ ہر بشر خدا کی نجات دیکھے گا۔ انجیل مقدس بمطابق مقدس لوکا۔ اے خداوند تیری تمجید ہو۔ اس کے 3 باب کی 1 سے 6 آیات مقدسہ۔ اس وقت تباریوس کیسر کی حکومت کے 15ویں برس، جب پینتوس پلاطس یہودیہ کا والی تھا اور ہیرودیس جلیل کا رئیس ربا، اور اس کا بھائی فیلبوس ایتوریا اور ترکونیس کے علاقے کا رئیس ربا، اور لسانیوس ایبولینا کا رئیس ربا، کاہن اعظم حنان اور قیافہ کے وقت خدا کا کلام بیابان میں زکریا کے بیٹے یوحنا کو پہنچا، اور وہ اردن کے سارے گرد و نواح میں جا کر گناہوں کی معافی کے لیے توبہ کے بپتسمہ کی منادی کرنے لگا، جیسا اشعیاء نبی کے اقوال نامے میں لکھا ہے کہ پکارنے والے کی آواز بیابان میں، خداوند کی راہ تیار کرو، اس کی شاہراہ کو سیدھا بناؤ، ہر ایک غار بھر دیا جائے گا اور ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا پست کیا جائے گا، جو ٹیڑھا ہے وہ سیدھا، اور جو راستہ ناہموار ہے وہ ہموار بنے گا، اور ہر بشر خدا کی نجات دیکھے گا۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔